मुअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन, वज़ू सिर्फ पानी बहाने का नाम नहीं है। वज़ू फ़राइज़ की अदायगी के साथ साथ नबी पाक साहिब-ए-औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अपनाने का नाम है। अगर कोई शख्स नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को जानबूझकर तर्क कर देता है और फ़राइज़ पर इक्तिफा करता है तो वज़ू तो उसका हो जाएगा, लेकिन सुन्नतों को तर्क करने की वजह से उसे कामिल सवाब नहीं मिलेगा, सवाब से महरूम हो जाएगा। तो आज इस वीडियो में वज़ू के फ़राइज़ के साथ साथ नबी अलैहिस्सलाम की वो सुन्नतें जान सकेंगे जिनकी बुनियाद पर आपको कामिल सवाब मिल सकता है। इसलिए वीडियो एंड तक वॉच कीजिए और वीडियो के आखिर में आपको वज़ू की फजीलत वाली अहादीस मुबारका भी बयान की जाएंगी जिनको सुनने से आपका दिल रोशन हो जाएगा अल्लाह के फजलो करम से। नाजरीन, वज़ू के 4 फ़राइज़ हैं, हर बंदा जानता है। नंबर 1 चेहरा धोना, नंबर 2 कोहनियों समेत हाथ धोना, नंबर 3 चौथाई सर का मसा करना, नंबर 4 टखनों समेत पाँव धोना। अगर किसी बंदे ने इन आज़ा को धोते हुए कोई भी हिस्सा खुश्क छोड़ दिया तो उसका वज़ू नहीं होगा। अगर वज़ू ना हुआ तो नमाज नहीं होगी। और हदीस मुबारका में बयान किया गया, नबी अलैहिस्सलाम के फरमान का मफहूम है, फरमाया वज़ू नमाज की कुंजी है और नमाज जन्नत की कुंजी है। गोया कि जो वज़ू करता है, नमाज पढ़ता है तो नमाज पढ़ने वाला जन्नती हो जाता है अल्लाह के फजलो करम से। तो नमाज जन्नत में ले जाने वाला अमल है। तो इसलिए वज़ू को अहसन तरीके से किया जाए। वज़ू की फ़राइज़ की अदायगी के साथ साथ सुन्नतों को भी मलहूज रखा जाए। आइए वो सुन्नतें जान लीजिए जिन सुन्नतों की अदायगी से हमें कामिल सवाब मिल सकता है। नंबर 1, नियत करना। नियत दिल के इरादे का नाम होता है, ज़बान से इजहार करना ज़रूरी नहीं है। और नियत ये होनी चाहिए कि मैं तहारत हासिल करने के लिए, हुक्म खुदाबंदी की तामील के लिए और उन इबादात को हलाल करने के लिए वज़ू कर रहा हूँ जो वज़ू के बगैर दुरुस्त नहीं है। अगर कोई बंदा नियत के बगैर वज़ू कर लेता है तो वज़ू शरन उसका मोतबर होगा, लेकिन वो सवाब से महरूम हो जाएगा। उस वज़ू से नमाज पढ़ना भी जायज होगा, लेकिन सवाब से महरूमी होगी। ऐसे ही कोई बंदा नहर में छलांग लगा देता है बगैर वज़ू के इरादे के, तो नहर में छलांग लगाने की वजह से उसके अज़ाए वज़ू तो धुल जाएंगे, लेकिन उसको नियत ना करने की वजह से सवाब नहीं मिलेगा। इसलिए नियत कर लेना दुरुस्त है, नियत कर ली जाए ताकि सवाब कामिल हो सके। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नियतों पर है। और दूसरी हदीस मुबारका में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नियतुल मुमिन खैरुम मिन अमलिही, मोमिन की नियत उसके अमल से बेहतर है। तो इसलिए हर अच्छे अमल से पहले नियत को जरूरी करार दिया गया है कि नियत होगी तो फिर वो अमल में बरकत भी पैदा होगी और उसका सवाब भी मिलेगा, और अगर नियत नहीं होगी तो फिर उसका सवाब भी नहीं मिल सकता है। तो पहला है नियत करना। और दूसरी सुन्नत है तस्मिया पढ़ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वज़ू के आगाज में पढ़ लिया जाए। और एक हदीस मुबारका में है कि बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह भी पढ़ सकते हैं। और अगर कोई बंदा वज़ू करने की इब्तिदा में बिस्मिल्लाह भूल जाए तो फिर जब याद आए, चाहे वो दरमियान में या आखिर में याद आए, तो ये भी पढ़ सकता है बिस्मिल्लाहि अव्वलहु व आखिरहु। अब बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद तीसरी सुन्नत ये आपने अदा करनी है कि दोनों हाथों को घुटनों तक धोना है। दोनों हाथों को घुटनों तक 3-3 मरतबा धो लिया जाए। अगर आप किसी बर्तन से या किसी टब से या किसी टैंकी से या किसी होज से वज़ू कर रहे हैं और आपके पास कोई वज़ू के लिए पानी निकालने के लिए बर्तन भी मौजूद नहीं है, तो आप उस टब से या होज से पहले बाएं हाथ से बाएं चुल्लू से पानी लेंगे। आप पहले दायां हाथ धोएंगे घुट तक, दायां हाथ धोने के बाद फिर आप बायां हाथ धो लेंगे, तो वज़ू की इब्तिदा दाएं हाथ से हो जाएगी। और अगर बर्तन भी नहीं है, आपका हाथ भी पाक नहीं है, तीसरी सूरत यह है कि कोई मदद करने वाला ढूंढ लीजिए जिसका हाथ पाक हो, तो वो आपको पानी निकाल कर दे दे, तो आप उससे वज़ू कर लीजिए। उससे आप अपने हाथ पाक कीजिए। हाथ पाक करने के बाद आप बाकी आज़ाए वज़ू धो लीजिए। और अगर कोई मदद करने वाला भी मौजूद नहीं है तो आपके पास कोई कपड़ा मौजूद होगा जो पाक होना चाहिए, उस पाक कपड़े को पानी के अंदर भिगो दें और उससे टपकने वाले कतरों से पहले दायां हाथ धो ले फिर बायां धो ले। इन हाथों को पाक करने के बाद फिर बाकी आज़ाए वज़ू धो सकते हैं। तो ये तीसरी सुन्नत थी कि पहले 3 मरतबा हाथों को घुटनों तक धो लिया जाए। चौथा है मिसवाक करना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मिसवाक करके जो नमाज अदा की जाती है तो बगैर मिसवाक के अदा की जाने वाली नमाज से 70 गुना ज्यादा फजीलत रखती है। तो इसलिए मिसवाक कर लेना चाहिए। और पीलू का या जैतून का मिसवाक होना चाहिए, अनार का या फिर बांस का मिसवाक नहीं होना चाहिए। और अगर नीम के दरख्त का भी मिसवाक हो तो यह भी तिब्बी लिहाज से मुफीद है। और अगर किसी के पास मिसवाक नहीं है
تو وہ انگلیوں کے ساتھ ہی دانتوں کو صاف کر لے، منہ کو صاف کر لے، یا منجن اور ٹوتھ برش سے بھی دانت صاف کر سکتا ہے، لیکن اسے مسواک کی سنت کا ثواب نہیں ملے گا۔ اگر کوئی مجبوری ہے، کوئی عذر ہے کہ مسواک کرنے سے دانتوں سے خون نکل آتا ہے اور منجن کرنے سے خون نہیں نکلتا ہے، تو عذر اور مجبوری کی وجہ سے اگر وہ مسواک کی نیت کر کے منجن کر لے گا تو اس کو مسواک کا بھی ثواب مل سکتا ہے انشاءاللہ عز و جل۔ ناظرین کرام، مسواک کتنا بڑا ہونا چاہیے؟ مسواک ایک بلشت کے برابر ہونا چاہیے۔ اور مسواک کو پکڑنے کا طریقہ کیا ہے؟ یہ دائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی جو ہے وہ مسواک کے نیچے والے سرے پر اور انگوٹھا اوپر والے سرے کے قریب ہونا چاہیے، اور یہ درمیان والی انگلیوں سے مسواک کو پکڑا ہونا چاہیے۔ تو مسواک کا آغاز دائیں طرف سے کرنا چاہیے، 3 مرتبہ دائیں طرف سے کر کے پھر 2 کر پھر بائیں طرف 3 مرتبہ مسواک کر لیا جائے، تو یہ سنت طریقہ ہے۔ اور نمبر 5، مسواک کرنے کے بعد 3 مرتبہ کلی کرنی چاہیے۔ نمبر 6، 3 مرتبہ ناک میں پانی ڈالنا چاہیے۔ نمبر 7، منہ کی صفائی اور ناک کی صفائی میں مبالغہ کرنا چاہیے اگر روزہ نہیں ہے۔ اگر روزہ ہے تو پھر مبالغہ کرنے کی ضرورت نہیں۔ نمبر 8، 3 مرتبہ چہرے کو دھونا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ 3 مرتبہ سے زائد مرتبہ نہیں دھونا چاہیے۔ اگر وضو کرنے کے دوران شک پیدا ہو گیا ہے تو شک کو دور کرنے کے لیے آپ زائد مرتبہ بھی دھو لیں گے تو حرج نہیں ہوگا۔ نمبر 9، داڑھی کا خلال کرنا۔ داڑھی کا خلال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہاتھ کی ہتھیلی کو گردن کی طرف لائیں گے اور تر انگلیوں کو داڑھی کے درمیان سے گزار دیں گے، تو اس طرح داڑھی کا خلال ہو جائے گا۔ اور نمبر 10، انگلیوں کا خلال کرنا۔ انگلیوں کا خلال کا طریقہ یہ ہے کہ آپ بائیں ہاتھ کی ہتھیلی کو دائیں ہاتھ کی پشت پر رکھیں گے اور تر انگلیوں کو دوسری انگلیوں میں داخل کر دیں گے، اور اسی طرح دائیں ہاتھ کی ہتھیلی کو بائیں ہاتھ کی پشت پر رکھ کر تر انگلیوں کو دوسری انگلیوں میں داخل کر دیں گے، تو اس طرح انگلیوں کا بھی خلال ہو جائے گا۔ اور پاؤں کی انگلیوں کا خلال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ بائیں ہاتھ کی چھنگلی سے دائیں پاؤں کی چھنگلی سے آغاز کریں گے اور بائیں پاؤں کی چھنگلی تک ختم کر دیں گے، یہ خلال کرنے کا طریقہ ہے۔ نمبر 11، تمام اعضائے وضو کو 3 مرتبہ دھونا۔ حضرت عمران رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، آپ کہتے ہیں سخت سردی کی رات میں نماز فجر پڑھنے کے لیے جا رہا تھا، حضرت عثمان غنی ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے بلایا اور وضو کے لیے پانی منگوایا، تو میں نے آپ کو وضو کروانا چاہا، تو آپ وضو کر رہے تھے، تو ابھی آپ نے ایک مرتبہ اپنے اعضاء دھوئے تھے، ہاتھ اور چہرہ دھویا تھا، تو میں نے عرض کیا کہ حضور بس کیجیے، سردی کافی ہے اور مبالغہ مت کیجیے۔ تو حضرت عثمان غنی ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص کامل وضو کرے اللہ تعالیٰ اس کے اگلے اور پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو یہ 3 مرتبہ اعضاء دھونے کی فضیلت ہے، کامل وضو کرنے سے اگلے اور پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ نمبر 12، پورے سر کا مسح کرنا۔ اور نمبر 13، کانوں کا مسح کرنا۔ اور مسح کرنے کا طریقہ یہ ہے، اس طرح ہاتھوں کو کھینچا جائے، 3 انگلیاں اور ہتھیلی کو سر کے بالوں سے کھینچتے ہوئے گدی تک لے جایا جائے، اور اس کے بعد کانوں کا مسح کر لیا جائے، اور گردن کا مسح یہ مستحب عمل ہے، یہ سنت نہیں ہے۔ اور نمبر 14، ترتیب وار وضو کرنا، جو قرآن کے اندر ترتیب بیان کی گئی اسی ترتیب کے ساتھ وضو کرنا۔ اور نمبر 15، پے در پے اعضائے وضو پر پانی بہانا۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ایک وضو خشک ہو جائے اور پھر دوسرا وضو دھویا جائے، دوسرا خشک ہو جائے تو پھر تیسرے، اور تیسرے کے بعد پھر چوتھا، ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ پے در پے اعضائے وضو پر پانی بہانا۔ تو یہ 15 سنتیں آپ کے سامنے بیان کر دی گئی ہیں۔ ناظرین اکرام، حدیث مبارکہ میں آتا ہے جو بندہ وضو کرنے کے بعد کامل وضو کر لے اور اس کے بعد آسمان کی طرف نگاہیں اٹھا کر اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ پڑھے، اور اس کے بعد یہ دعا پڑھے، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین۔ یہ دعا پڑھنے کی برکت سے حدیث مبارکہ میں ہے کہ اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، وہ جس دروازے سے بھی جنت میں داخل ہونا چاہے داخل ہو سکتا ہے۔ ناظرین، اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ثواب کی نیت سے لائک، کمنٹ، شیئر ضرور کیجئے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور فالو کرنا مت بھولیے۔ جزاکم اللہ۔